हाँ जी, थोड़े से खुश हो जाओ। ये जनाब घरेलू कबाब बनाए हैं और ये आपको दिखा रहे हैं। ये छोटे 4 कबाब हैं, एक ये आपके हैं, दो ये और ये दो मेरे हैं। ठीक है, तो ਇਹ ਖਾਓ ਜਨਾਬ। ਇਹ ਨਾਲ ਪਿਆਜ਼ ਟਮਾਟਰ ਤੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਗਾਜਰਾਂ ਇਹ ਬਣਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਖਾਣੇ ਆ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਹਿਮ ਖਬਰਾਂ ਦੱਸਣੇ ਆ ਜਨਾਬ ਜੀ। ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਸਲੀਮੋ, ਤੂੰ ਕੁੱਥਾਂ ਕੁੱਥਾਂ ਗਈ ਹੈ? हाँ जी, ਇਹ ਜਿਹੜਾ मैं ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ना, ਹੋਰ सुना सलीमो तू कुत्था कुत्था गई है। आप कह रहे थे नवाज शरीफ साहब मॉडल टाउन से नहीं निकल रहे। नवाज शरीफ साहब मॉडल टाउन तो स्पेशल जहाज से बैठे ने इस्लामाबाद, और इस्लामाबाद हेलीकॉप्टर तो बैठे ने सीधे मरी। ठीक है, और मरी के इस वक्त ताज़ा तरीन खबर ये आ रही है कि उसके रास्ते बंद हैं, बर्फ़बारी हो रही है, सफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, और कुछ सयाह फंसे हुए हैं, कुछ रोड बंद हुए हैं। तो जनाब नवाज शरीफ साहब एक हफ्ते के लिए मरी चले गए। उन्होंने कहा जा धिये रावी, ना कोई आवी तो ना कोई जावी, ना किसी के पास हेलीकॉप्टर होगा, ना कोई नवाज शरीफ को मिलने जाएगा। तो असल खबर है वे कि नवाज शरीफ थोड़े जे रुस के मरी चले गए ने। भाई बैठना तो इस्लामाबाद था ना नवाज शरीफ को, जहाँ मुज़ाकरात हो रहे हैं, जहाँ टीमें चल रही हैं, और जहाँ पे आज शाम को हुकूमती ऐलान मुतवक्के है। तो नवाज शरीफ साहब जनाब सीधे मॉडल टाउन से अब मरी चले गए, और उन्होंने कहा है कि एक हफ्ता मैं थे अल्लाह अल्लाह करांगा। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। इसको आप कैसे देखते हैं? देखें, नवाज शरीफ को इस्लामाबाद में जाना चाहिए था बिल्कुल, और वहाँ बैठना चाहिए था। हर 10-10 मिनट बाद वहाँ पे मशवरे होते हैं बिल्कुल, जहाँ कमेटी का इजलास हो रहा है साग डार की रिहाइश गाह पे, उसके अंदर ही उनको करना चाहिए था, ताकि वो बर वक्त मशवरे देते। लेकिन वो मरी चले गए हैं, और मरी के सारे रास्ते बंद हैं। हुण तुसी आप दसो कि होर सुना सलीमो तू कुत्थां कुत्थां गई है। ठीक है, ये सूरत हाल है। और आज अभी एक्सपेक्टेड है कि वो कह रहे हैं जी कि हम काफ़ी हद तक नतीजे पे पहुंच गए हैं, और वो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहेंगे। और वही नून लीग मिन्नतां करेंदी पई है कि गिनो हुकूमतां वज़ीर बनो, और वो कहते हैं नहीं नहीं, नखरा करके दूसरे फ़ायदे उठा रहे हैं कि बलूचिस्तान की हुकूमत भी दे दो, सेनेटर भी दे दो, चेयरमैन भी दे दो, स्पीकर भी दे दो, पंजाब में वज़ीर भी दे दो। इधरों ना करके ते थलो थलो वजारतां लई जा रहे ने। तो ये जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब एंड कंपनी मुज़ाकरात कर रहे हैं। ठीक है, उसकी किसी वक्त भी ब्रेकिंग न्यूज़ है। इस वक्त 5वां इजलास जारी है उसका। ठीक, तो ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ सकती है। बहरहाल सारे मुल्कों पे मुश्किल हालात आते हैं सर जी। यूरोप में कितने ऐसे मुल्क हैं जो एक वोट की अक्सरियत से कोई बंदा जीतते हैं, हुकूमत जीती है, गवर्नमेंट जीती है, पार्टी जीती है, और वो 5 साल पूरे करती है, और हमारा 2/3 मेजॉरिटी वाला भी रुल जाता है। ये सर हमारे जहन की बात है ना, हमारे जहन की बात है। बाकी तो ऐसी हमेशा इस वास्ते कहने अल्लाह ही जाने कौन बशर है। और दूसरी तरफ आए, आज दूसरी तरफ आए, फितना सर उठा रहा है। फितना आज इतनी थोक के हिसाब से जमानतें हुई हैं। वो अमीन गंडापुरी की ज़मानत हो गई है, वो फैसल जवेद की ज़मानत हो गई है, वो तरकई की ज़मानत हो गई है। थोक के हिसाब से ज़मानतें, थोक के हिसाब से फितना सर उठा रहा है। मैं आपको बता रहा हूँ, इसको सही तरीके से नहीं ना पकड़ा गया 9 मई वालों को। आज वो सारे आ रहे हैं, बिलों में से बाहर आ रहे हैं, एक से एक बढ़ के आ रहे हैं। सारे आ चुके हैं, सबको ज़मानतें मिल गई हैं। किसी को राहदारी ज़मानत मिल गई है, किसी को बेल बिफोर अरेस्ट मिल गई है। तो वो जनाब खुल के सामने आ गए हैं, और वो कह रहे हैं साड़ी 180 सीटें ने असी लै के जावांगे। हाँ जी, वो लै के जावांगे। वो सारा रोला पा रहे हैं। फितना आ गया है। फितना वो जो सर चढ़ के बोले, कहते हैं ना जादू, वो जो सर चढ़ के बोले वो हो रहा है। ठीक है, और अब फितना फिर सर उठा रहा है, और वो कह रहे हैं हमारी पंजाब में भी हुकूमत बनेगी,
ہماری مرکز میں بھی بنے گی، ہم لے کے رہیں گے، اسی نہیں چھڑیں گے۔ وہی عمر ایوب جو 8 مہینے غائب رہا ہے وہ آ گیا ہے، امین گنڈا پوری 9 مہینے غائب رہا ہے وہ آ گیا ہے، وہ سارے آ گئے، سارے آ گئے۔ ہن اس تو اندازہ لا لو کہ کی ہون لگے، کس کا قصور ہے کیا نہیں۔ ادھر ایک بات، اگلی بڑی خبر، تینوں اسلام آباد کی سیٹوں معطل ہو گئی ہیں۔ نون لیگ کی جیتی ہوئی تینوں اسلام آباد کی سیٹوں کے اوپر سٹے جاری ہو گیا ہے، نوٹیفیکیشن معطل ہو گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب علی یہ دھاندلی ہے، یہ جو ہے اس کا ریکارڈ وغیرہ چیک کراؤ۔ یہ بھی دیکھیں، اب عدالتوں سے ان کو انصاف ملنے کی توقع ہے۔ پہلے بھی عمران کو عدالتوں سے ملا تھا نا، واصف سعید کھوسا نے کہا تھا نا وہ سڑکوں تک کی خجل خوار ہو رہے ہیں، میرے کو لاؤ، تو وہ ادھر گیا تو نواز شریف کو وہ اقامے پہ سزا ہوگی، پاناما نکال کے اقامے پہ اوپر سزا ہوگی۔ یہ صورتحال ہو رہی ہے صورتحال۔ اور یہ جو فتنہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پھر سر اٹھا رہا ہے، نئی شکل میں آ رہا ہے۔ ایک طرف پی ٹی آئی والوں نے سنی اتحاد کونسل سے معاہدہ کیا ہے، اور دوسری طرف شیعہ اتحاد کونسل سے معاہدہ کیا ہے۔ اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ مذہبی کارڈ کھیل کے کیا کھلواڑ کرنا چاہ رہا ہے۔ اس نے پہلے بھی مذہب کو استعمال کیا ہے، آج دونوں کی پریس کانفرنس ہوئی ہے نا، سنی اتحاد کونسل تو سنیوں کی بنی ہوئی ہے، نام سے ہی ظاہر ہے، اور مجلس وحدت المسلمین جو ہے وہ ان کی بنی ہوئی ہے، شیعوں کی بنی ہوئی ہے۔ تو شیعہ سنی کو وہ اتحاد میں اکٹھا اس نے پرو دیا ہے۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، نیا فتنہ کس رنگ میں آتا ہے یہ آپ کو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر الزام لگایا ہے جعلی بیلٹ پیپر کا نواز شریف کے اوپر، مانسیرا میں اس کی عظمی بخاری نے کی ہے، سوال کیے ہیں کہ جناب ہمیں کیا مصیبت ہے، ہم وہ بیلٹ پیپر ادھر مانسیرا میں نہیں چھاپ سکتے تھے، یہاں لاہور میں انارکلی میں ہی چھاپنے تھے کہ یہاں سے چھپا کے تو ہم وہ 1000 کلومیٹر دور لے کے جائیں، ہمیں کیا پڑی تھی، ہم نے ادھر سے ہی چھپوا لینے تھے۔ تو یہ پروپیگنڈا اور جھوٹ کی مشینری آن ہے، گیم آن ہے سر جی، گیم آن ہے۔ فتنہ پھر سر اٹھا رہا ہے، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، فتنہ سر اٹھا رہا ہے۔ اور دوسرا، آج مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیٹ میں ایک اور اضافہ ہو گیا، سنا ہے ان کا بیٹا جو ہے نا وہ وہاں سے کامیاب ہوئے، ابھی سرکاری اعلان ہونا ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو 6 پولنگ سٹیشنوں میں پہلے ان کو 800 ووٹوں سے وہ ہار رہے تھے، تو اب 6 پولنگ سٹیشنوں کا وہاں پہ وہ نیا دوبارہ پولنگ ہوئی ہے، تو ابھی وہ بتا رہے تھے کہ جناب وہ ان کے ہو گئے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کس کروٹ بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی جناب یہی خبر ہے کہ فتنہ سار اٹھا رہا ہے، نواز شریف ناراض ہو کے تو چلا گیا ہے مری، اور مری کے روڈ کے رستے سارے بند ہو گئے ہیں، اور اب نواز شریف نے 1 ہفتہ وہاں رہنا ہے، ان کو رہنا اسلام آباد میں چاہیے تھا۔ تو باقی جناب علی وہی گلا نے کہ اللہ ہی جانے کون بشر ہے، ٹھیک ہے۔ ضمانتیں دھڑا دھڑ، اور فتنہ پھر سر اٹھا رہا ہے، اے دیکھو کی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔